नाज़रीन कराम, दुनिया भर में कम अज़ कम 3 अदियान यहूदियत, मसीहियत और इस्लाम को अदियान इब्राहीमी या अदियान सामी यानी अब्राहमिक और सेमेटिक रिलीजन्स के नाम से जाना जाता है। अगर अदियानी नुक्ता निगाह से देखा जाए तो इस्लाम आज से तकरीबन 1450 साल पहले ज़हूर पजीर हुआ। दीन ईसाईयत विलादत हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से यानी आज से तकरीबन 2000 साल पहले वजूद में आया और दीन यहूदियत आज से तकरीबन 3000 साल पहले मंजर आम पर आया। अगरचे कुरान करीम की आयत की रो से इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर नबी ख़ातम तक तमाम के तमाम अंबिया इस्लाम का ही प्रचार करने वाले थे। दीन यहूदियत की असल और असास उनकी किताब तनख यानी तौरात है। अलबत्ता मसीही नुक्ता निगाह के मुताबिक बाइबल में मौजूद इस हिस्से को अहद कदीम यानी ओल्ड टेस्टामेंट का नाम दिया जाता है। मौजूदा दुनिया के सारे यहूदी तनख पर ईमान कामिल रखते हैं कि जो मुख्तलिफ इब्री मुअर्रिख और मुअल्लिफीन के ज़रिए से लिखी गई है। इस किताब का आगाज़ कायनात की 6 दिन में खिलकत की दास्तान से होता है। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया अलैहिमुस्सलाम की सरगुज़श्त को बयान करते हुए बनी इसराइल के हालात को तफसील से बयान किया गया है। अगरचे तनख किताब की तफसील आने वाले हिस्सों और किस्तों में तफसील से बयान की जाएगी। यहूदी अपनी तारीख़ को कौम इब्रानी से मुंसलिक करते हैं, इसलिए यहूदी तारीख़ को समझने के लिए इब्रानी कौम से आशनाई और आगाही बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इब्रानी, अरब, आशूरी और बाबुली ये सब कौमें सामी नस्ल और नयाद शुमार की जाती हैं। इब्रानी कौम मौजूदा सऊदी अरब के शुमाली सहराई इलाके में पानी के किनारे खैमे लगाकर इज्तिमाई सूरत में रहा करते थे। हर कबीले का एक सरदार हुआ करता था जो कबीले के तमाम उमूर को मुनज़्ज़म करने का ज़िम्मेदार होता था। असरे संग यानी पत्थर के ज़माने में इस कौम के तमाम आलात जंगी पत्थर को तराश कर बनाए जाते थे। इज्तिमाई तौर पर इब्रानी कौम की खुसूसियत ये थी कि वो अपने कौम कबीले वालों के साथ बहुत मेहरबान थे, जब दूसरों के साथ बदबीनी का शिकार रहा करते थे। अकीदती लिहाज से कहा जाता है कि ये लोग पहले मरहले में हैवानात, दरख्तों, पत्थरों, दरिया, पहाड़ों और चट्टानों का एहतराम किया करते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुदरत के इन मज़ाहिर में से रूह के भी कायल हो गए, जिसको इल्मी इस्तिलाह में एनिमिज़्म कहा जाता है। तीसरे मरहले में बहुत सारे खुदाओं के दरमियान से इन्होंने बाल नामी खुदा को चुन लिया, जो खुदाए माले को ज़मीन व आसमान समझा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब कनान में दाखिल हुए तो इनको इब्रानी कहा गया। इब्रानी कहने की 3 वजूहात ज़िक्र की गई हैं। पहली वजह यह ज़िक्र की गई है कि लफ्ज़ इब्रानी ऐन बे रे हरूफ से निकला है कि जिसके मानी गुज़रना होता है। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम चूँकि अपने साथियों के हमरा दरियाए फुरात से गुज़र कर किनान में दाखिल हुए थे, इसलिए इनको इब्रानी कहा गया। दूसरी वजह यह ज़िक्र की जाती है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिला आबा में एक शख्स का नाम आबिर था और इस शख्स की मुनासबत से जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इब्रानी कहा गया। और तीसरी और आखिरी वजह यह ज़िक्र की जाती है कि इब्रानी और अरब दर वाक़या एक ही बुनियाद से लिए गए हैं। इन दोनों के माना बादिया नशीन और सहरा नशीन के हैं। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपकी खिदमत में अर्ज़ हुआ कि यहूदियत, मसीहियत और इस्लाम तीनों अदियान इलाही या आसमानी दीन शुमार किए जाते हैं। तीनों अदियान के अंदर अंबिया और रसूलों का तसव्वुर मौजूद है। अलबत्ता कुछ फ़र्क के साथ ये तसव्वुर तीनों अदियान में पाया जाता है।
اسلام کے مطابق تمام کے تمام انبیاء معصوم یعنی انفیلیبل ہیں، جبکہ یہودیت کے مطابق سوائے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوئی نبی معصوم نہیں ہے، لیکن تورات کے اندر ہی کچھ ایسی ناروا نسبتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دی گئی ہیں کہ وہ ان کی عصمت کے ساتھ ناسازگار ہیں۔ اگر دین مسیحیت کی بات کی جائے تو ان کے مطابق کوئی بھی نبی معصوم نہیں ہوتا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی نہیں، کیونکہ وہ نبی ہی نہیں بلکہ وہ تو انہیں معاذ اللہ خدا کا رتبہ عطا کرتے ہیں۔ لیکن کچھ انبیاء ایسے ہیں جن کا ذکر تینوں ادیان کی کتابوں میں مشترکہ طور پر موجود ہے، جن میں سر فہرست حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ تینوں ادیان کے پیروکار حضرت ابراہیم علیہ السلام کو توحید کا سب سے بڑا داعی سمجھتے ہیں اور خود کو ان کے ساتھ منسوب کرنے پر افتخار محسوس کرتے ہیں۔ یہودی روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام 2000 سال قبل از ولادت مسیح اور نامی علاقہ کہ جو موجودہ عراق کے جنوبی حصے میں دریائے فرات کے کنارے واقع ہے، وہاں پر پیدا ہوئے۔ ان کا اصل نام ابرام یعنی بلند مرتبہ باپ تھا، لیکن 99 سال کی عمر میں ان کو فرزند کی بشارت دی گئی تو ان کا نام ابراہیم یعنی قوموں کا باپ ہو گیا۔ بین النہرین کے علاقے میں کئی خونی جنگیں جاری تھیں، جس کی وجہ سے وہاں کے لوگوں نے وہاں سے دوسرے علاقوں کی طرف ہجرت کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اپنے قبیلے کے سردار تھے، انہوں نے اپنی زوجہ، باپ اور بھتیجے کے ساتھ کنعان کی طرف ہجرت کی، لیکن پہلے حران یعنی موجودہ ترکیہ کا جنوبی حصہ نامی مقام پر سکونت اختیار کی۔ 75 سال کی عمر تک حران میں ہی رہے۔ پھر ان کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام صدوم نامی بستی کی طرف چلے گئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں داخل ہوئے۔ حضرت ابراہیم نے اپنے خدا کو الشدا، پہاڑوں کا خدا کا نام دیا۔ تورات کے مطابق خدا نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے وعدہ کیا کہ حضرت اسحاق سے ہونے والی نسل کو نیل سے فرات تک کا علاقہ دیا جائے گا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ختنے کا بھی پیمان باندھا گیا، جسے عہد شریعت بھی کہا جاتا ہے۔ مسیحیت کے مطابق خدا نے انسانوں کے ساتھ 2 عہد باندھے ہیں۔ ایک عہد شریعت ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ باندھا گیا ہے، اور حضرت موسیٰ کے ساتھ اس کی تجدید کی گئی ہے، جبکہ دوسرا عہد اور پیمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ باندھا گیا ہے، وہ عہد محبت بے عیسیٰ اور خدا ہے۔ تورات کے اندر ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مصر کی طرف سفر، کنعان واپسی، حضرت ہاجر کے ساتھ ازدواج، ولادت حضرت اسماعیل اور اسحاق اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی موت کا ذکر موجود ہے۔ البتہ قرآن اور تورات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے جو چیزیں بیان ہوئی ہیں، ان میں کچھ فرق موجود ہے۔ تورات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا نام تاریخ، جبکہ قرآن میں آزر ہے۔ البتہ اسلامی روایات کے مطابق معلوم ہوتا ہے کہ آزر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چچا تھا، نہ کہ باپ، مگر چونکہ ان کی سرپرستی اور دیکھ بھال آزر نے کی تھی، اس لیے ان کو باپ کہا گیا ہے۔ تمام انبیاء علیہم السلام کے آباء حضرت آدم تک موحد اور یکتا پرست تھے۔ تورات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کچھ ناروا نسبتیں دی گئی ہیں، جیسے کہ حاکم مصر نے حضرت ابراہیم کی بیوی حضرت سارہ پر معاذ اللہ نعوذ باللہ تجاوز کیا، اور حضرت ابراہیم نے جھوٹ بولا کہ وہ میری بیوی نہیں ہے۔ لیکن قرآن میں حضرت ابراہیم کا دامن ہر طرح کے گناہ اور خطا سے پاک ہے۔ قرآن نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بت شکنی کے واقعے کو، جس کے نتیجے میں ان کو آگ میں ڈالا گیا اور جو خدا کے حکم سے گلزار بن گئی، اور حضرت اسماعیل کے ساتھ مل کر کعبہ بنانے کی داستان کو بیان کیا، لیکن ان دونوں چیزوں کا ذکر تورات میں کہیں موجود نہیں ہے۔
ناظرین کرام، آپ نے پہلا حصہ ملاحظہ فرمایا۔ انشاءاللہ ایک نئی قسط اور ایک نئے حصے کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔